बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। सबसे पहले हम जिक्र करेंगे आज के दिन का, यानी 26 जनवरी का। इस दिन के मौके पर भारत में यौम जमहूरिया मनाया जाता है, लेकिन भारत, पाकिस्तान और पूरी दुनिया में बसने वाले कश्मीरी इसे यौम सियाह के तौर पर मनाते हैं। एक तो इसकी सबसे बड़ी सिग्निफिकेंस इस दिन की ये है, और यही वजह कि पूरी वादी में आज हड़ताल थी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की कॉल पर। और दूसरी अहम वजह इस दिन की ये बनी कि आज ही के दिन 2 माह से बैठे किसान जो एहतजाज कर रहे हैं दिल्ली में, उन्होंने आज ट्रैक्टर परेड का एहतमाम कर रखा था और पूरा दिन दिल्ली की सड़कें मैदान जंग का मंजर पेश करती रहीं। एक किसान जिसका नाम ननवीर जीत सिंह है, वो मारा गया पुलिस के हाथों। बेईमाना तशद्दुद किया गया इन किसानों पर, जो कि हरियाणा, राजस्थान, मगरबी उत्तर प्रदेश और दीगर रियासतों से यहाँ पहुँचे थे। और यही नहीं बल्कि लाल किले पर भी दावा बोला इन किसानों ने, और वहाँ पर तिरंगे के साथ साथ जो निशान साहब, मजहबी निशान है सिखों का, वो भी लहरा दिया लाल किले पर। पूरा दिन दिल्ली में सड़कें जैम रहीं, मेट्रो सर्विस बंद रही, इंटरनेट बंद रही और एक गुमसान का रन था। इस मौके पर हुआ क्या कुछ शामी साहब, यही नहीं बल्कि सर फिल्म साज राम सुब्रमण्यन ने फिर लिखा इस सूरत हाल को देखते हुए कि ये परेड डे जमहूरियत का मजाक बनकर रह गई है। और ABP जो वहाँ का एक न्यूज़ इदारा है, उसके एडिटर ने पुलिस के किसानों पर हुए लाठीचार्ज पर खुलकर ट्वीट्स की, और जो दिल्ली में जो चेयरपर्सन हैं फॉर वुमेन राइट्स, उन्होंने भी खुलकर ये जो तशद्दुद किया गया किसानों पर उसकी हिमायत में, उसके मुखालफत में ट्वीट्स किए। और मारूफ बरतानवी अखबार द गार्डियन ने इस सारी सूरत हाल पर, किसानों के एहतजाज पर, मोदी सरकार की तर्ज सियासत पर इदारिया बांध रखा है। शामी साहब, यहाँ से बात शुरू करते हैं। ये एक पोस्टर मैं देख रहा था, उसमें वो तीनों की तस्वीरें थी। MAD जी, मैड, यानी M फॉर मोदी, A फॉर अमित शाह, D फॉर डोवल जी, डोवल जी, अजीत डोवल जो मैड इंडिया नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं। मैड इंडिया भी कह सकते हैं, मैड गवर्नमेंट भी कह सकते हैं, मैड कैबिनेट भी कह सकते हैं, मैड पार्टी भी कह सकते हैं। पर जो कुछ भी है, कोई है पागल खाना बना दिया है इंडिया को मोदी साहब ने। देखें, आज है 26 जनवरी। जी हाँ। तो 26 जनवरी 1950 को इंडिया का दस्तूर जो था वो नाफिज हुआ था। जी हाँ। यानी जमहूरिया भारत जो है उसका पहला दस्तूर, और आज तक वही चला आ रहा है। यानी ये नहीं है कि वो बार बार कोई दस्तूर बदले जा रहे हैं। 72 साल हो गए। और ये दस्तूर नवंबर 1949 में मंजूर कर लिया गया था, लेकिन इसे नाफिज किया गया 26 जनवरी 1950 को। जी हाँ। उसकी वजह क्या है? 26 जनवरी 1929 को पहली बार कांग्रेस ने आज़ादी का मुतालबा किया। ठीक, बिल्कुल ठीक। खुद मुख्तारी का। जी हाँ। इसी लाहौर शहर में, इसी दरिया रावी के किनारे। बिल्कुल बिल्कुल। और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पहली बार तिरंगा जो है, जो अब इंडिया का झंडा है, वो लहराया। तो उन्होंने मुंसलिक किया अपने यौम जमहूरिया को उस दिन के साथ, वो तारीखी दिन के साथ, जब और 2 महीने इंतजार किया कि जब उन 26 जनवरी आएगा, उस वक्त दस्तूर नाफिज होगा। हालांकि नवंबर में हो चुका था, पास हो चुका था। और जैसे पाकिस्तान जो है ना, उसका दस्तूर मंजूर हुआ था 23 मार्च 1956 से पहले। लेकिन ये तय किया दस्तूर बनाने वालों ने कि 23 मार्च को इसे नाफिज करेंगे। ठीक है, क्योंकि 23 मार्च करारदाद लाहौर का दिन है। एग्जैक्टली। तो 23 मार्च 1940 को उस दिन की याद मनाने के लिए या बाकी रखने के लिए 23 मार्च 1956 को पाकिस्तान यौम जमहूरिया करार पाया। ठीक है। और अब वो, क्योंकि दस्तूर जो था उसको तो हमने सबताज कर दिया, और फील्ड मार्शल अयूब खान ने उस दस्तूर को ख़त्म किया, जो बिल आखिर फिर पाकिस्तान को ख़त्म करने की जो बुनियाद रखी गई उस तरीके। ठीक हो गया। तो बहरहाल अब ये दस्तूर जो है इंडिया का इसको उनके जो बड़े मारूफ जो थे शेड्यूल्ड कास्ट लीडर
یعنی دلت کہہ لیجئے, اچھوت کہہ لیجئے, امبیڈکر, ہاں امبیڈکر جی, ان کی سربراہی میں کمیٹی بنی اور یہ دستور ڈرافٹ کیا گیا. اب یہ دستور جو ہے کیا ہے؟ سیکولرزم, سوشلزم, ڈیموکریسی, ایگزیکٹلی, یعنی جمہوریت بنیاد ہے. سیکولرزم جو ہے وہ یعنی ایک دین کا, ایک پرچار ہے, عقیدے کا جی کی صورت رکھتا ہے انڈیا میں. اور گاندھی جی اور پنڈت جواہر لال نہرو کے جو آدرش ہیں ان کا یہ اظہار ہے. بالکل. تو اب لیکن اور 72 سالوں سے اسی دن یہ منایا جاتا رہا, لیکن آج جو ہے, اب دعویٰ کیا جمہوریت کا, دعویٰ کیا سیکولرزم کا, اور پھر کشمیر جو ہے اس کو ہڑپ کر لیا, اس کو مان کر کہ کشمیر کے لوگوں کو اپنا مستقبل خود طے کرنے کا اختیار ہوگا. قوم متحدہ میں کھڑے ہو کر استصواب رائے کے حق مان لیا, اور اس کے بعد مکر گئے. اور پھر نہ صرف مکر گئے بلکہ 5 اگست کو جو خصوصی 5 اگست کو ایک وہ ہڑپ کر لیا مودی سرکار نے. انڈیا کے دستور کے تحت ایک خصوصی درجہ تھا کشمیر کا, ایک الگ ریاست کے طور پر اس کا وجود تھا. اس کو یک طرفہ طور پر سبوتاژ کر دیا. یہ ممکن نہیں تھا. دستور میں لکھا ہوا ہے جی ہاں کہ کشمیریوں کی مرضی کے بغیر جو بھی ان کی نام نہاد اسمبلی وہاں تھی, ٹھیک ہے, اس سے منظوری لیے بغیر یہ ممکن نہیں تھا. یہ کر لیا گیا. وہاں ایک کرفیو کی کیفیت ہے, ابھی تک ہے, کشمیر جیل خانہ بنا ہوا ہے. وہاں نوجوانوں کو قتل کیا جا رہا ہے. عورتیں جو ہیں وہ بربریت کے ہاتھوں ان کی زندگی اجیرن ہے. دیکھیں نیو یارک ٹائمز تک کو اس صورتحال جو 5 اگست کے بعد سے لے کے اب تک کی ہے اس پر ایک خصوصی فیچر چھاپنا پڑا جس میں انہوں نے کشمیر کی حالت زار بیان کی, اور اب گارڈین نے یہ اداریہ باندھ دیا. انڈین سپریم کورٹ جو ہے وہ ٹک ٹک دیدم دم نہ کشیدم, ان کی حفاظت کرنے میں, کانسٹیٹیوشنل گارنٹیز کی حفاظت کرنے میں ناکام ہوا. پھر کسان آ گئے, اور مودی صاحب جو ہیں انہوں نے اس کو ہندوتوا جو ہے اس کے سامنے گروی رکھ دیا, یرغمالی بنا دیا اس کا. اب یہ سیکولر نعرہ جو ہے سیکولرزم کا وہ ان کو بھول چکا ہے. نہیں, اب تو خلفشار اور انتشار ہے مودی سرکار. اور اب جو کسان ہیں وہ پنجاب کے اور ہریانہ کے, مغربی اتر پردیش سے, راجستھان کے, وہ احتجاج کر رہے ہیں 2 ماہ ہو گئے مودی صاحب کی پالیسیوں کے خلاف, کیونکہ ان کو جو انہوں نے مارکیٹ کرنے کی جو نئی سکیم بنا رہے ہیں ان کا خدشہ ہے کہ اس سے ان کو قیمت پوری نہیں ملے گی اور ان کی معیشت خراب ہو جائے گی, بگڑ جائے گی. پہلی بار تاریخ میں ایسا ہوا ہے کہ جب لال قلعے میں ٹینک جو تھے اور پریڈ ہوا کرتی, پریڈ جو تھے یوم جمہوریہ کی, تو باہر پریڈ ہو رہی تھی کسانوں کی, ٹریکٹر پریڈ, اور لال قلعے پر جو نشان صاحب ان کا مذہبی نشان لہرایا جا رہا تھا, لہرایا گیا ترنگے کے ساتھ. اور آپ دیکھیے دستور جو تھا انڈیا کا وہ کہاں رہ گیا, مذاق بن کے رہ گیا. نہ اس کا سیکولرزم باقی رہا, نہ اس کی ڈیموکریسی باقی رہی, نہ اس کے انسانی حقوق باقی رہے. یہ جو آپ نے فرمایا ابھی اپنی رائے میں, اسی کا اظہار یہ جو معروف برطانوی اخبار گارڈین اس کے اداریے میں کیا گیا ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ کسانوں کا احتجاج مودی سرکار کے لیے ایک بھیانک خواب ثابت ہو سکتا ہے, اور جو مودی کا انداز حکومت ہے اس سے انہوں نے تشبیہ دی ہے آمرانہ طرز سیاست سے, اور کہا ہے کہ یہ لینے کے دینے پڑ سکتے ہیں, اور یہ جو جمہوری روایات تھیں بھارت کی اس کی سراسر نفی ہے جو مودی سرکار کا طرز حکومت ہے, اور یہ ان کے گلے پڑ سکتا ہے. اور آپ یہ دیکھیے مسلمانوں کا قتل عام, جب آزادی ملی, تقسیم ہوئی, دلی میں مسلمانوں کا قتل عام ہوا, اور گاندھی جی انہوں نے دھمکی دی کہ میں برت رکھتا ہوں, جی بالکل, پھر رکھا. اور پٹیل جو وزیر داخلہ تھے انہوں نے کہا مجھے تو کوئی ایسی خاص بات نظر نہیں آ رہی, اور گاندھی جی نے کہا میں چین سے نہیں آیا, بالکل,
میں یہاں میری آنکھیں جو میں دیکھ بھارت رہی سے ہوں، ہیں، بالکل بالکل میرے کان جو سن رہے ہیں، ٹھیک میں اس پہ خاموش نہیں رہ سکتا. ٹھیک بات اور مولانا ابوالکلام آزاد نے لکھا ہے کہ پٹیل کے ساتھ جو وزیر داخلہ تھے اور جو اس پنڈت نہرو جو وزیر اعظم تھے اور خود مولانا آزاد جو وزیر تعلیم تھے، بالکل بالکل اور وہ دونوں بیٹھے ہیں اور نہرو جو ہے نہ ان کا بس چل رہا ہے نہ گاندھی جی کا بس چل رہا ہے، اور پٹیل سردار پٹیل جو ہیں وہ پولیس اور کمشنر کو یہ ہدایات دینے پر تیار نہیں ہے کہ بلوائیوں اور کو روکو، ڈپٹی کمشنر کو کہ کہ بلوائیوں کو روک لو. نہیں روک سکے. بالکل. اور پھر اس کا کیا نتیجہ نکلا؟ گاندھی جی کو سیکورٹی پرووائڈ نہیں کی گئی. وزیر داخلہ جو ہیں پٹیل انہوں نے آنکھیں بند کر لیں اور گاندھی جی کو دن دہاڑے مار ڈالا گیا، قتل کر ڈالا گیا. یہ ہے اس یہاں سے پہلا باب ہے یہ اس جمہوریت کی اور اس سیکولرزم کی یہ جو تاریخ کا. اب جو RSS کی ہتھے چڑھی بھارتی جمہوریت، اس کا خمیازہ پھر آج جو سارا دن دیکھا ہم نے پریڈ کے موقع پر، کسانوں کی ٹریکٹر پریڈ کے موقع پر، نظر تو آ گیا. اب یہ مستقبل نظر آ رہا ہے بھارت کے ہاں جو خلف شر اب تو ایسے لوگ موجود ہیں جو بی جے پی کے جو گاندھی جی کے مقابلے میں ان کے قاتل کو اس کی پوجتے ہیں، پوجا کرتے گوڈسے کی، ہیں. ان کے ایسے اس کئی کو ہیرو قرار دیتے ہیں. لوک سبھا کے کئی ایسے اراکین ہیں جنہوں نے باقاعدہ قاتل کے مجسمے کو پوجا اور پھول چڑھائے گئے اس کے اوپر. بہرحال جو ہندوستان کا، بھارت کا جو یوم جمہوریہ ہے وہ اس کے لیے ایک مذاق بن گیا ہے. بھارت کو خود اپنی حکومت سے خطرہ لاحق ہے. بالکل ہے. بھارت کے جو آدرش تھے، جو اس کے ستون تھے اس کے دستور کے، ان کو خطرہ لاحق ہے. یہی تو گارڈین لکھا ہے. اور یہی چیلنج درپیش ہے آج بھارتی جنتا کو بھی، بھارت کے حکمرانوں، بھارت کے جو مڈل کلاس ہے، بھارت کے جو بزنس مین ہیں، بھارت کے جو دانشور ہیں، بھارت کے جو میڈیا پرسنز ہیں، ان کے جو رائٹرز ہیں، ان کے جو شاعر ہیں، ان سب کو چیلنج درپیش ہے کہ اس بھارت کی حفاظت کیسے کریں، اسے مودی سے کیسے بچائیں. خود تو سادھو کا روپ دھار رہے ہیں مودی جی، بال بڑے کر رہے ہیں، داڑھی لمبی کر رہے ہیں، لیکن کرتوت وہی ہیں انتشار و خلفشار کی. اسی لیے تو کہا گیا میڈ انڈیا، مودی، امیت اور دوبل. بہرحال سر آگے بڑھتے ہیں. 2-4 اور بڑی اہم خبریں ہیں. ایک تو وہ کھوکھر پیلیس سے کل ہم نے ذکر کیا تھا. کل ہم نے پروگرام میں سیف الملک کھوکھر صاحب کی بھی بات سنی اور محترمہ فردوسہ شکاوان صاحبہ کی بھی بات سنی. آج کیونکہ لاہور ہائی کورٹ میں گئے ہوئے تھے کھوکھر صاحب، تو انہوں نے فیصلہ سنا دیا ہے. چیف جسٹس نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ قاسم علی خان صاحب نے، انہوں نے کھوکھر پیلیس کو مسمار کرنے سے متعلق جو انتظامیہ کا حکم تھا اسے معطل کر دیا ہے اور فریقین کو سول کورٹ سے رجوع کرنے کا حکم دیا کیونکہ معاملہ وہیں تھا. قبضہ واگزار کر دیا، قبضہ ان کو دے دیا ہے. جی کھوکھر، سیف الملک کھوکھر صاحب کو اور ان کی فیملی کو جگہ کا قبضہ دے دیا گیا ہے گوئے، اور اس کے بعد یہ کہا ہے کہ معاملہ باقی جو ہے سول کورٹ میں لے جائیں. اور یہی نہیں بلکہ سماعت کے دوران جو ہے استفسار کیا چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کہ کون سی قیامت آ گئی تھی کہ سول کورٹ سے حکم امتناعی کے باوجود کھوکھر پیلیس گرا دیا گیا. تو سرکاری وکیل نے پھر جواب دیا کہ قانونی تقاضے پورے کرنے کے بعد ڈی سی لاہور نے مسماری کا حکم دیا تھا. محمد اشفاق صاحب آج وہاں کورٹ روم میں قانونی تقاضے پورے کیسے ہو گئے جب حکم امتناعی موجود تھا؟ اور آپ یہ دیکھیے کہ جو ڈپٹی کمشنر لاہور کے ہیں مدثر، وہ تو جناب ایک نیلے رنگ کی قمیض پہن کے یا شلوار پہن کے اور اوٹ پٹانگ سا کوٹ پہن کے سپریم کورٹ میں پیش ہو گئے. منظور ملک صاحب کی میرے کورٹ میں. اور ہاں جی، انہوں نے کہا آپ کو کپڑے پہننے کی تمیز نہیں ہے. پھر آج سرکار انہوں نے کہا میرے پاس تو یہی ایک جوڑا ہے. یہ ڈپٹی کس کماش کے لوگ جو ہیں اعلیٰ مناصب پر قابض ہو چکے ہیں. سرکار نے ایک سرکولر جاری کیا ہے جس میں افسران کے لیے جب وہ عدالت کے روبرو پیش ہوں تو وہ جو کوڈ آف کنڈکٹ اور ڈریس کوڈ ہے اس کی نشاندہی دوبارہ سے کی گئی. ان کو دفتر میں بھی تمیز سے آنا چاہیے. ویسے میں عرض کروں اگر آپ کی خدمت میں، اگر شلوار قمیض پہن کے یا کوٹ پہن کے پیش ہوا جاتا ہے تو اس میں کوئی عرض نہیں ہے، بشرطے کہ آپ پراپرلی ڈریسڈ ہوں. کوٹ آپ اپنے پتلون پہن، اپنے جو کچھ بھی پہنا ہے معلوم تو ہو کہ آپ پہن کے آئے ہیں. تو اگر آپ اٹھ کے آ گئے ہوں اور کوئی آپ کو پتہ نہ ہو کہ آپ کا لباس کیا ہونا چاہیے، میں تو حیران ہوں. یہ تو پہلا سبق ہے
यार पहला सबक है ये एकेडमीज का जहाँ बरसों लगाते हैं ये ठीक कि भाई लिबास किसके सामने कैसा लिबास पहनना अच्छा है। दूसरी खबर फिर आज की, और वो डिप्टी कमिश्नर जो है वो कानून क्या पढ़ेंगे और नाफिज क्या करेंगे। अच्छा वो डिटेल भी ले लेते हैं ना कि हुआ क्या था। और दूसरी जो बहुत बड़ी डेवलपमेंट है वो ये है कि चूंकि आज एहतसाब अदालत के यहाँ जो मनी लॉन्ड्रिंग केस है शहबाज शरीफ साहब और हमजा शहबाज, उसकी समाअत थी, तो उस समाअत के दौरान शहबाज शरीफ साहब से जब ये पूछा गया कि आप कुछ कहना चाहेंगे, तो उन्होंने जो सुबकदोश होने वाले चीनी कौंसल जनरल लाहौर हैं उनका ख़त पेश किया है, जो कि मेरी नज़र में एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। वो और 25 जनवरी को लिखा गया है, 25 जनवरी इसी साल यानी लिखा यानी गया है। एक दिन पहले जी हाँ और कल यानी जी हाँ वो खत उनको भेजा गया है। और उस खत की जो अबारत है एक इंतहाई गैर मामूली खत है। वो सफारती तारीख में इस तरह के खतूत की मिसाल आपको बहुत कम मिलेगी। एक अपोजिशन लीडर जो जेल में है, एक पार्टी जो ज़ेरे अताब है, उसको मुखातिब करते हुए उसकी खिदमात का एतराफ़ करते हुए चीन के कौंसल जनरल लिख रहे हैं। और जो चीन और पाकिस्तान की दोस्ती और सी पैक मंसूबों की तकमील में उनका किरदार है, उसको खराज तहसीन पेश कर रहे हैं, रिकॉर्ड पर ला रहे हैं। ये गैर मामूली बात है। शहबाज शरीफ साहब को और ये भी लिख रहे हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो हमेशा से चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी की दोस्त रही है, चाहे ये जमात इक़्तिदार में हो या हिज़्ब इख्तिलाफ में हो। और उन्होंने कहा कि पंजाब स्पीड का लफ्ज़ भी यूज़ किया सी पैक के मनसूबा जात में जो शहबाज शरीफ साहब की उनकी तकमील में किरदार था, उसका इजहार करते हुए कहा कि ना सिर्फ आपने इम्प्रेसिव पंजाब स्पीड का इस्तारा मुतारिफ कराया, बल्कि आपने इसकी बदौलत जो बाहमी दोस्ती थी उसको मज़ीद मजबूत किया और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। कहा कि आप लीडर ऑफ द अपोजिशन के तौर पर उम्मीद है ये किरदार अदा करते रहेंगे। बहरहाल आज शहबाज शरीफ साहब बड़े खुश थे और वो चाहे मनो मिठाई तकसीम कर दें, चाहे टनों मिठाई तकसीम कर दें, उनकी जो कारकर्दगी है उसको एक बड़ा अच्छा सर्टिफिकेट मिला। ये तो मिल गया, लेकिन इस पर रद्द-ए-अमल भी आया ना फिर सरकारी तर्जुमानों का। उन्होंने कहा कि ख़त कतरी हो या चीनी, ये ख़तों पर नून लीग की सियासत नहीं, और कहा कि ख़त तो आप दिखा दें लेकिन साथ अगर टीटीज़ अगर आप पेश कर दें तो मामला आपके। काश सरकारी तर्जमान इस मामले में खामोश हो जाते। अच्छा। और इतनी यानी इस बदज़ौक़ी का मुज़ाहरा न करते। काश वो देखते कि खत जो है कहाँ से आया है, कहाँ से आया है। कतर से नहीं आया, कतर से नहीं आया, चीन से आया है। चीन से आया है। अच्छा देखिए ना, ये तो हो नहीं सकता कि कोई जाती ये देखें शाम साहब, ये उनका ऑफिशियल जो लेटर पैड है ना जाहिर है उस पर, तो ये तो मुमकिन नहीं है कि किसी सुबकदोश होने वाले शख्स ने जाती हैसियत में लिख दिया हो। उनकी तो सिफारतकारी के मुरवजा क़वानीन और उनके ज़ाब्ते ये जो हुकूमत के लोग थे ये चुप रहना भी सीख लें। इनको खामोशी भी बाज़ औक़ात जो है वो सोना होती है। चलें एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस वेलकम बैक नाज़रीन। आप जिक्र पीडीएम की सियासत का कल भी कुछ बात की थी और मैं मुसलसल कोशिश कर रहा हूँ कि शामी साहब से हम इस मौजू पर बात कर सकें कि आखिर कहाँ और कैसे गलती हुई सियासी चाल चलने में पीडीएम से। शामी साहब एहतियात का मुजाहरा कर रहे हैं, लेकिन बात हम आज करके ज़रूर दम लेंगे। सर, अब हुआ ये है कि इकट्ठे इस्तीफ़े देने की बजाय इकट्ठे सेनेट इंतखाब लड़ने तक का सफ़र तय किया है पीडीएम ने, और ना तहरीक अदम एतमाद पे कोई कंसेंसस है, ना लॉन्ग मार्च पे कोई कंसेंसस है, और ना इस्तीफ़े देने पर कंसेंसस है। तो क्या ये कहा जा सकता है कि सियासत बंद गली की जानिब गामज़न है अपोजिशन की, या ये मफरूज़ा गलत होगा? नहीं, ये ऊंच नीच होती रहती है। ठीक है। मैं पहले भी कहा ना, ये मोटरवे का सफ़र नहीं है। अच्छा, देखिए ये जो है ना, जौहरी गलती कहाँ हुई? देखिए पहली बात तो ये है, इन्होंने बहुत मुख्तसर मुद्दत में बहुत कुछ अचीव करना चाहा। बुनियादी बात, आप मौसम जो था सर्द था, कोरोना की वबा फैली हुई थी, और इन्होंने एक इतना तेज़ रफ्तारी से काम करने की कोशिश की, यानी एक थोड़ी सी केयरलेसनेस नज़र आती मुझे इसमें, यानी आप कोई परवाही ना करें। अच्छा, मुझे इजाज़त दें कहने की कि उन दिनों जब सख्त सर्दी थी और जलसे जुलूस का मौसम इनका अरूज था, कोरोना के हंगाम, तो बार बार इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म पे आप ये गुजारिश करते दिखाई दिए मुझे अपोजिशन की क़यादत से कि ये मौसम का लिहाज करें और कोरोना का लिहाज करें, और तब ये हमारे दोस्त हमसे नाराज़ होते थे कि ये क्या मशवरा दे। ज़रा सुस्त होते ना, सुस्ती से थोड़ा सा काम लेते ना, तो आज ये अपना मोमेंटम पकड़ रहे होते। जब वो खरगोश था ना, खरगोश की तरह चले ना ये,
तो بعد میں تھک گئے، थक गए। तेज रफ्तारी जो موسم نے تھکا دیا اور کرونا نے تھکا देखिए, دیا۔ आप जो कुछ कहें, लाहौर का जलसा वो नहीं था جی ہاں، जिसका ख्वाब दिखाया गया था اور دیکھا گیا تھا۔ نہیں وگرنہ لاہور باہر نکل آتا اگر لاہور باہر نکل آتا فرق پڑتا۔ تو ایک بالکل یکسر حالات بدل جاتے، لیکن اس سے قطع نظر۔ اب دیکھیے دوسری بات میں آپ سے عرض کروں، جو ایک بیانیہ ہے نا مسلسل آپ فوجی لیڈرشپ کے خلاف، یہ اس کو ٹارگٹ کرنا، ایک آدھ بار کوئی ڈھکے چھپے جملے میں کوئی آپ نے فکرت چست کر دیا، کوئی بات کہہ دی، کوئی گدگدی کر دی، کوئی کیا کہتے ہیں چونڈی کاٹ لی، کیا کہتے ہیں اس کو اردو میں پتہ صحیح ہے، چٹکی کاٹ دی۔ چٹکی کاٹ لی، چٹکی لے لی، یا چونڈی کاٹ لی۔ چونڈی میں جو مزہ ہے وہ چٹکی میں تو نہیں ہے نا۔ کہ چلے چلیے کاٹ لی، کاٹ لی، لیکن کوئی چھیڑ چھاڑ تھوڑی بہت باجوہ صاحب سے کر لی، کوئی جنرل فیض صاحب سے کر لی، لیکن مگر یہ نہیں، وہ آپ کے حریف سیاست نہیں، وہ سیاسی جماعت کے رہنما نہیں ہیں۔ اور یہ پاکستانی ووٹرز اور عوام کے ہاں مقبول گفتگو بھی نہیں ہے۔ نہیں ہے، دیکھیں نا، اس لیے اگر تو ماشاء اللہ ہو، پھر اور بات ہے، اگر تو چیف آف آرمی سٹاف جو ہے اقتدار اس کے سنبھالا ہوا ہو، پھر تو آپ جو اس پہ چڑھائی کر دیں، لیکن اس سے نتیجہ یہ، اس سے بھی ایک ماحول جو ہے وہ ذرا اس میں ناسازگار ہوا ہے اپوزیشن کے لیے۔ یہ دو نقطے ہو گئے۔ لیکن آپ اپنے مخالف کے خلاف لڑائی لڑنے جا رہے ہیں تو آپ اس کو متحد کر رہے ہیں، ان کے ساری فورسز کو۔ آپ دیکھیے ایک حکومت کی غلطی دیکھیں، حکومت نے اپنی حکمت عملی سے اپنے سارے مخالفوں کو مجتمع کر لیا، لیکن اس سے مخالفین تو کیش نہیں کر سکے نا، اسے کیش نہیں کروا سکے۔ کٹھے تو ہو گئے نا، ہو گئی، ابھی کٹھے ہیں نا، ٹھیک، کٹھے ہو کے انہوں نے چیلنج تو دے دیا نا حکومت۔ حکومت کی جو سیاست تھی اس کا نتیجہ یہ نکلا، اور اپوزیشن کی سیاست کا یہ نتیجہ نکلا کہ سارے جو ادارے ہیں وہ کٹھے ہو گئے، آپ نے سب کو ٹارگٹ کر لیا، تو یہ کوئی اچھی حکمت عملی نہیں تھی، آپ اس کے بھی نتائج نکلے۔ مگر میں یہ سمجھتا ہوں، دیکھیے سیاست جو ہے نا، یہ ایک پانی جو ہے نا، پانی اس سے تھوڑی سی اس کو سردی میں رکھتے ہیں نا، برف بن جاتی ہے، پھر گرمی جب اس کے نیچے چولہا جلاتے ہیں پانی بن جاتا ہے، بخارات بھی پھر وہ بخارات بن جاتے ہیں۔ اس لیے یہ کوئی ایسا خوف کھانے کی، مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کا پانی جو ہے وہ جم نہیں پایا یا بہہ نہیں پایا، یا بہہ نہیں پایا، تو اب تھوڑا سا دیکھیں، اس کو آنچ وانچ دیں تو بخار چڑھا لیں، تو آپ گھبرائیں نہیں۔ لیکن کیا کیا جائے، وہ کیا کیا جائے؟ جو تین حتمی سے گزارش سنیں، جو تین حتمی یا بڑے پلائز ہو سکتے ہیں اپوزیشن کے، جیسے استعفے دے دیں گے، جیسے سینٹ انتخابات کا بائیکاٹ کریں گے، جیسے ضمنی میں انتخاب میں حصہ نہیں لیں گے، جیسے کہ لانگ مارچ کریں گے، تو یہ اعلانات پہلے دیکھیے، یہ اعلانات مومنٹم پکڑنے سے پہلے، پبلک پلس کریٹ کرنے سے پہلے ہی کر دیا۔ مگر اس کا یہ تو بعد کی چیزیں ہونی چاہیے۔ درست ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عرف آخر لکھا گیا کہ روز قیامت آ گیا۔ یہ ایک آپ اپنی صفحے دوبارہ ترتیب دے سکتے ہیں۔ اب آپ سینٹ کا الیکشن لڑ رہے ہیں، سینٹ کا الیکشن لڑنا چاہیے، پھر بائی الیکشن لڑ رہے ہیں، بائی الیکشن اب آپ نے متحدہ طور پہ لڑنے کا فیصلہ کر لیا، جو گلگت بلتستان میں یہ کام نہیں کیا، جس کی نشست تھی اس کو ملے گی۔ ٹھیک، اب گلگت بلتستان میں اب مجھے بتائیے، ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑ رہے ہیں آپ، اور چائے بھی پی رہے ہیں بیٹھے ہوئے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم اکٹھے بھی ہیں، تو پھر آپ کو وہ یعنی اس کا تاثر کیا جائے گا؟ تو یہ سارا یہ حکمت عملی کی غلطیاں ہوئی ہیں۔ اب الیکشن لڑیں پوری طاقت کے ساتھ اور جیتے سیٹیں، پھر اس کے بعد ایک نئی توانائی پیدا ہوگی۔ یاسر ملک ہیں ہمارے نمائندہ خصوصی اسلام آباد سے، آج یہ دیگر صحافیوں کے ہمراہ مولانا کے ہاں تھے، مگر ان کو تو مولانا کو بلایا ہی نہیں، وہ زرداری صاحب نے، اسی لیے میں نے یاسر صاحب کو زحمت دی ہے کہ ہم ذرا کوٹ اینڈ کوٹ ایگزیکٹ سینٹینس سن لیں، کیونکہ آج مولانا سے جب یہ پوچھا گیا کہ آپ کراچی کب تشریف لے جا رہے ہیں، شادی ہو رہی ہے کراچی میں، کہاں اور بڑی۔ دیکھیے میں نے تو اعلان کر رکھا ہے بھائی صاحب، مجھے تو کسی شادی میں نہ بلایا جائے، جو دوست بلاتے ہیں وہ بھی آزمائش میں مبتلا کرتے ہیں، کیونکہ
मगर मौलाना तो ना मास्क पहनते हैं, ना उनको कोरोना से कोई खौफ है, ना वो टेस्ट करवाएंगे, ना वो टेस्ट करवाने क्योंकि उस शादी में शिरकत के लिए ये लाजमी है कि आपका कोरोना टेस्ट हुआ हो। नहीं तो करवा लेंगे, उनको क्या है। अच्छा, तो मौलाना जो है अब उनका वहां ना जाना, बल्कि हो सकता है निकाही उनको पढ़ाना चाहिए था। अच्छा, ये तो हम बात, लेकिन तब पढ़ाते ना जब दावत दी जाती। हालांकि मौलाना की गुफ्तगू आज टेलीफोन पर नवाज शरीफ साहब से भी हुई है और जरदारी साहब से हुई है, लेकिन इस मौजू पर कोई बात नहीं। अच्छा यासिर मलिक साहब, ये जो नुक्ता है जिसकी वजह से मैंने आपको ज़हमत दी, आप बड़ा तवील आज मुलाकात आप लोगों के लिए हज़रत मौलाना से, तो पूछा गया कि आप शादी में कराची में होने वाली एक अहम शादी पर कब तशरीफ़ ले जा रहे हैं, तो उसके बाद उन्होंने क्या जवाब दिया, फिर आपने क्या सवाल पूछा, ज़रा बयान तो कीजिए। देखें जामी साहब, बहुत शुक्रिया। आज बड़ी तफसीली गुफ्तगू थी मौलाना फजल रहमान से उनकी रिहाइशगाह पर, जो निजी टीवी के सहाफ़ी हैं तमाम उनकी। तो इस मुलाकात के दौरान काफ़ी लंबी चौड़ी बातचीत हुई PDM के हवाले से। तो एक लाइटर मोड में एक जर्नलिस्ट की जानिब से ये सवाल किया गया है कि कराची में एक बहुत बड़ी शादी की तकरीब होने जा रही है, तो क्या मौलाना साहब आप उसमें शिरकत फरमाएंगे या नहीं, और इनविटेशन बाकायदा आपको या बाज़ाब्ता तौर पर आपको मिला है या नहीं। तो उसके ऊपर मौलाना फजल रहमान की जानिब से जवाब दिया गया कि मुझे किसी किस्म का इनविटेशन अभी तक नहीं मिला शादी की तकरीब के हवाले से। तो इसी दौरान एक सहाफ़ी ने यह भी कहा कि बड़ी शादी है और उसमें आर्मी चीफ को भी मदऊ किया गया है, तो आपको नहीं बुलाया गया, इसकी कोई खास वजह। तो उन्होंने कहा, मौलाना साहब का ये जवाब था कि मुझे अक्सर इस तरह से होता है कि जब भी कोई बड़ा इवेंट होता है तो उसमें आखिर में जाके मुझे दावत दी जाती है, तो शायद उनके माइंड में ये हो कराची वालों के कि वो मुझे आखिर में जाके मदऊ करेंगे। वैसे भी तो मुशायरे में बड़ा शायर जो होता है ना, वो आखिर में कलाम सुनाता है। लेकिन शादियों में अमूमन जो अहम लोग होते हैं उन्हें पहले दावत दी जाती है। नहीं सर ऐसे ना करें। नहीं, ये मुशायरा समझे आप इसको। अच्छा। और वैसे एक मुतालबा कर रहे हैं कि आप मुतालबा कर रहे हैं। अच्छा। और मैं PDM के प्लेटफॉर्म से भी होना चाहिए कि मौलाना हजरत मौलाना फजल रहमान साहब को फौरी तौर पर दावतनामा भिजवाया जाए। चलें देखते हैं कि इस पे मगर ना इससे इत्तेहादी ताकतें जो है उनको नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचेगा और हुकूमत को और उनके तर्जुमानों को मौका मिलेगा। होगी। चले ये कल देखते हैं कि इस पर पीपल्स पार्टी क्या बयान। अच्छा यासिर, ये बताएं कि इस अहम नुक्ते के अलावा जो आपने बात बयान की, ये मौलाना से तहरीक अदम एतमाद के बारे में भी पूछा गया, उस पर कोई पुरुमीद नजर नहीं, उस पर क्या उन्होंने कहा था? देखिए, जब मौलाना से ये सवाल किया गया कि मौलाना काफी मायूस दिखाई देते हैं और अदम एतमाद के हवाले से एक दफा फिर पीपल्स पार्टी इस बात पर जोर दे रही है कि असेंबली के अंदर जाया जाए और वहां पर भरपूर जोर लगाया जाए, अदम एतमाद लाई जाए, स्पीकर के खिलाफ। उस पे मौलाना फजल रहमान ने कहा कि इससे पहले भी चेयरमैन सेनेट के खिलाफ जब हमारे नंबर पूरे थे तो हमने अदम एतमाद लाने की कोशिश की, लेकिन लोग बीच में से कैसे स्लिप हो गए ये आपने भी देखा और पूरी दुनिया ने भी देखा कि कैसे उनको बिठा लिया गया। तो इस तरह की काफी लंबी चौड़ी बातें थी। वो ये कहते हैं कि इस पे जी बात पूरी करें। अब इस दफा उन्होंने कहा कि अदम एतमाद पर अभी भी पीपल्स पार्टी जोर दे रही है, लेकिन मेरा उसके ऊपर कोई भी यकीन नहीं है। मतलब किसी भी जमात पे, नून लीग हो या पीपल्स पार्टी हो, तो मौलाना ने कहा कि इस पर मैं एतमाद नहीं करता या मुझे ये नहीं लगता कि मौलाना ने कहा कि मोमन एक सौराख से 2 बार डसा नहीं जाता। अब ये बताएं ना, अब आप कंक्लूड करें। देखिए बात सुने, कौन सी पॉलिसी है ये, कौन सी ऐसा लाया अमल है अपोजिशन का जिसके ऊपर बात की जा सकती है, जो वाज़ेह दिखाई दे मुझे, आपको, अवाम को? हलीम आदल शेख साहब जो हैं वो सिंध असम्बली में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाने की धमकी दे रहे हैं मुराद अली शाह साहब के खिलाफ, क्योंकि मुराद अली शाह साहब ने, वो जैदी साहब उनसे उलझ पड़े, उन्होंने कहा मैं वजीर आजम को जवाब दे नहीं। सही, ये बात उनकी गलत नहीं थी, दुरुस्त है, वो वजीर आजम को जवाब दे नहीं है, वो अपनी असम्बली को जवाब दे हैं, लेकिन उस पर हंगामा खड़ा कर दिया गया। अब वो कहते हैं हम नो कॉन्फिडेंस लाएंगे। जो उस नो कॉन्फिडेंस का हशर होगा वही इस नो कॉन्फिडेंस का हशर होगा। तो मौलाना जो है पहले एक भुगत चुके हैं नो कॉन्फिडेंस, अब इस सुराख से 2 बार नहीं डसे जाएंगे। मोमन तो वो है और मोमन है तो बेतेग भी लड़ता है सिपाही। तो बस इसी पे इत्तेफाक करें इंशाल्लाह। चले यहाँ नाज़रीन प्रोग्राम में वक्त हुआ जाता है एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद मिलते हैं। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम वक्त यहाँ पर ख़त्म हुआ चाहता है। आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।